कुछ रीटें पड़ेगी हमारी गाड़ी MOT नहीं होगी अगर ज्यादा अब उन्होंने क्या कहा भाई, ये तो अल्लाह ने फरमा दिया इनकी तरह ईमान लाओ। ये कुरान पाक है भैया, कुरान पाक है। अब कुछ लोगों ने ऐसे अकीदे गढ़ लिए कि उसके लिए कुरान का भी इनकार करना पड़ता है। कहते कुरान ही ठीक नहीं। मैंने कहा पुत्र तो अल्लाह ही ठीक नहीं, क्योंकि उसने कहा है कि कुरान का तो मैं आप हिफाजत करने वाला। जब इसमें भी कोई गड़बड़ हो गई तो फिर उसकी ताकत किधर गई? तू अपने अकल से मारता है तो दुनिया में उसको प्रैक्टिकल करके दिखाना पड़ेगा ना। जो कुरान भी सही नहीं रहा तो फिर अल्लाह किधर गया? उसने कहा नहीं क्या मत आ जाएगी, कुरान में कोई सबर शेर की भी कमी बेशी नहीं कर सकता। किधर गया वो? अब उन्होंने क्या कहा भाई, कमा आमन सुफा अनो मेनो कमा आमन सुफा। अब यहां भी लग गए, बड़े मुसले बनते हैं, पर जब घंटी पे आ जाए ना, क्या कहते इसको, हमारे पंजाबी में घंटी कहते हैं ना, कबा कह लो आप, ऐसे उंगली आवे तो फिर निकल ही जाती गल। अब जो आखिर में बात आगे ना, कोई नमूना सामने आ गया, आप किस तरह बचते? तो क्या कहा, अनो मेनो कमा आमन सुफा। हमें क्या कहते हैं, इन पागलों की तरह हम ईमान ले आए। कुरान है, हम इन पागलों की तरह ईमान ले आए। अल्लाहु अकबर। अच्छा क्यों जनाब, ये रोड़े मारते हैं? पागल तो रोड़े मारते हैं, पागलों को संगड़ों से बांधा जाता है। पागल तो गालियां देते हैं, किसको निकाली? गाली उठा के देखो। पागल क्यों कहा, यह बात बड़ी अजीब है। हम इन पागलों की तरह ईमान ले आए। पहला तो ये मसला सुन लो कि जब उन्होंने कहा पागलों की तरह ईमान ले आए तो अल्लाह ने क्या कहा, चुप कर दिया। ठीक है, भौंकते रहे, ये दुश्मन जो है जो मर्जी कहते रहे ना। अल्लाह ने पहले तो आपको ये बताया कि जो इस तरह की बात करे मेरे प्यारों के बारे में, पलट कर वही जवाब दो उसको। उन्होंने क्या कहा, ये पागल है। अल्लाह ने क्या कहा, अला इन्नहुम सुबहा, खबरदार मेरे हबीब के गुलाम जिनको मैंने नमूना बनाया तुम्हारे ईमान के लिए, वो पागल नहीं है। जो उनको पागल कह रहे हैं वो खुद पागल है। इसलिए ये जो दीन आपने बनाया हुआ है ना, जो मर्जी को आंखो जी, कुछ नहीं आंखो, ये कोई दीन नहीं है। कहते जी अखलाक है, अखलाक अल्लाह नहीं कोई नहीं जिसने पलट कर जवाब दे दिया है। तो समझो भी तो सही ना। वो कहते जी हम नहीं कहेंगे ये अखलाक के खिलाफ है। मैंने कहा उन्होंने पागल कहा था, अल्लाह कहता भाई चलो ठीक है, ऐसे अच्छा नहीं करते, ऐसा भी तो कहते। इसकी अरबी नहीं आती थी, अल्लाह पाक को वो कहता भाई ये अच्छा नहीं करते, ऐसा भी तो कह सकता था। भाई जो कह रहे अच्छा नहीं कह रहे, ला खैर रफी है, इसमें खैर कोई नहीं, जो कुछ ये कह रहे, ऐसा भी तो हो सकता था। लेकिन अल्लाह ने मुसलमानों को तरीका क्या बताया कि जो इस तरह की ज्यादती करे ना, मेरे हबीबों को सोफाहा कहे, तुम भी बिल्कुल इस तरह अपनी गर्दनें मरोड़ कर नीचे ऐसे बैठ जाना जैसे कोई मतलब गंदी चीज होती है, इस तरह नहीं करना। ऐसे गर्दन निकाल के बाद खबरदार जो तुमने मेरे प्यारों को सुबहा कहा, तुम खुद खबीस हो, तुम हो सुबहा। ये है मुसलमानों का तरीका। मुसलमान का तरीका ये नहीं है कच्चू कुमा जैसे नीचे गर्दन नहीं कर लेते, ऐसे नहीं करो, गर्दन ऊंची करो। क्यों कि तुम सच्चे हो, सच्चे को क्या जरूरत है कच्चू कुमा बनने की? कोई नहीं समझ आ रहा। इस मुल्क में कभी नहीं देखा कि ऐसे गर्दन नीची करता है, ऐसे गर्दन ऊंची करो। उनको होश, ये कुरान पलट कर जवाब दिया मुंह पर, फरमाया ओ पागल नहीं, तुम पागल हो। लेकिन अहले इस्लाम एक बड़ी प्यारी बात कहना चाहता हूं कि सोफा आखिर कहा क्यों उन्होंने, यानी और कोई बात कह देते, झूठे कह देते, सोफा क्यों कहा? जब मानना नहीं था उन्हें, कह देते या अल्लाह हमें झूठों की तरह ही मान लाए, सोफा क्यों कहा, पागल क्यों कहा? अल्लाह तफसीर में लिखा है पागल इसलिए कहा कि ये बेईमान जो थे ना, कलमा पढ़ के बेईमान, ये सिफ्तों के कायल नहीं थे ना हुजूर के, तो इनको पागल इसलिए कहते थे कि जब हुजूर वुजू करते ना तो ये लोग नबी पाक के वुजू का पानी जमीन पर गिरने नहीं देते। तो इनके साथ ही सहाबा के ये भी होते थे उस वक्त। तो सहाबा को कहते तुम पागल हो, हम सिर्फ उनकी तरह नमाज पढ़ेंगे,
ہم صرف ان کی طرح شریعت پر چلیں گے. یہ اس سے بڑھ کر جو تم ان کو ادب کرنے لگے ہو یہ پاگلوں جیسی بات کرتے ہو. نوٹ نہ کرو تو میرے پسینے کا بھی کوئی فائدہ نہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ لگا بندہ دین ماننا ہو جو رسول کہتے اس پر عمل کر. یہ کیا کرتے تم؟ یہ ہے پاگلوں والی بات. اس وجہ سے وہ کہتے کہ پاگل ہے. حضور حجامت کروا رہے, حلق کروا رہے, بال کٹوا رہے ہیں تو گرے پڑتے ایک دوسرے کے اوپر ایک بال مل جائے. اب منافق بولتے تھے یہ امام مومنین, ان بالوں میں کیا نکالنا ہے تم نے؟ یہ کوئی آج کا فتنہ نہیں ہے, بڑے پرانے نہ پیوڈا دے منافق اس وقت بھی موجود تھے جن کو اللہ امام مومنین کہہ رہا ہے. صحابہ تو گر پڑتے تھے یا تمہیں بال میں, اور منافق بھی اسی وقت کہتے تھے وہ چھڈو کا نمازہ پڑھے کرو بالا جو کی گڈنا. نعرہ تکبیر, بات سمجھ آ رہی ہے یہ کوئی نہیں آ رہی؟ یہ آپ بھی درس دیتے ہیں. شریعت آئی ہے عمل کے لیے. سلاموں میں کیا پڑھائے گی, یہ تبرکوں میں کیا پڑھائے گی, یہ عزت کرنے میں کیا پڑھائے گی, اور میں کو اس رکوع میں کیا پڑھا ہے جی؟ اس کا بھی تو کچھ کرو نا. یہ ریجیکٹڈ رکوع ہے, یہ پورا رکوع جو میں پڑھ رہا ہوں ریجیکٹڈ ہے. یہ کس طرح پھر قرآن میں آ گیا؟ معلوم ہوا اللہ تعالیٰ نے جب اتنا غصہ کیا, ہائے ہائے ہائے, معلوم ہوا اپنے حبیب کے لیے امتیوں کی یہ ادائیں رب کو پسند ہیں. تو ان کو پاگل پن کہے, رب پلٹ کر ان کو پاگل کہتا ہے. معلوم ہوا آج بھی مومنوں سے رب کا تقاضا یہ ہے کہ میرے حبیب کو میرا قانون کی حد تک مت مانو, دل سے میرے حبیب سے پیار بھی کرو. ورنہ اتنا غصہ, اور وہ بھی اللہ پاک کا. چلو ہمارا تو مشہور ہے, وہ مولوی غصے میں آ جاتے ہیں. جس اللہ نے سارے جہان میں مربت پیدا کی ہے وہ آج وہ اس طرح ہو گیا. وہ تو ازلی اس طرح ہے, آج نہیں ہوا. ازلی اس طرح ہے کیونکہ اس کا تو کوئی کام آج وہ آج والا ہوتا ہی نہیں نا, تو ازلی ابدی ہے. مسلمانوں بات یقیناً آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہے. ان لوگوں میں کتنی بڑی بیماری ہے. لوگ ہمیں آج کہتے ہیں کہ سکھوں کے خلاف کبھی تقریر نہیں سنی, 2 مہینے ہو گئے ہیں آپ نے سنگھوں کے خلاف تقریر نہیں کی. ایک بھولا سا آدمی جو ہے سکھوں کے خلاف آپ نے تقریر نہیں کی. میں نے کہا جب میں کہتا ہوں الحمدللہ تو سکھوں کے خلاف تقریر ہو جاتی, لا شریک لہو کہتا ہوں تو عیسائیوں کے خلاف تقریر ہو جاتی, لا زدہ ولا ندہ ولا حدہ کہوں تو یہودی نصرانی سب کا رد ہو جاتا ہے. زیادہ خطرناک یہ ہے کہ اللہ نے بھی تو سورہ بقرہ شروع ہی ان سے کی ہے. فرمایا جو کھلے کافر ہیں ان کے لیے صرف ایک آیت ہے, دیکھو ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. جو کھلے کافر تھے میری ایک آیت میں بات ختم ہو گئی. جو کلمہ پڑھ کے کافر تھے ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے 8 آیتیں نازل فرمائی. کوئی نہیں سمجھ آئی؟ اب کھلے کافروں کی زیادہ مذمت ہونی چاہیے تھی نا, تو کھلے کافروں کو تو ایک آیت اور کلمہ پڑھ کے کافروں کے لیے 8 آیتیں. معلوم ہے کھلے کافر آپ کو تکلیف نہیں دے سکتے, دور ہو, دور سے آتے ہی آپ کو پتا ہو وہ سنگ ہے, یہ رام ہے. بات سمجھ آئیے؟ اور یہ کافر کلمہ پڑھتا جب آئے گا تب کیسے پہچانو گے ہے کافر اور پڑھتا کلمہ ہے؟ دیکھو نا یہ قرآن ہے بھائی. اسی لیے جھگڑا بھی بڑھتا ہے, اسی لیے جھگڑا بڑھتا ہے. اور ہم یہ نہیں سمجھتے, لوگوں کو ہماری نیت پر شک ہو جاتا ہے زیادہ یہ کیوں دکھ سے بات کرتے. میں کہتا ہوں اس کا طریقہ یہ نہیں جو تم نے اپنایا ہے کہ تم اپنے کفر میں بڑھتے چلے جاتے ہو اور پھر ہمیں یہ تلقین کرتے ہو کہ سخت بات مت کرو, سخت بات مت کرو. میں نے کہا تم اپنی نیت ٹھیک کرو. یہ جھگڑا ختم تب ہوگا جب تم نیت ٹھیک کرو گے, اپنی ڈائریکشن درست کرو گے اپنی. تم بک بک کرتے ہو تمہیں پتا کوئی نہیں. ہم جو کہتے ہیں کہ رسولوں کی عزت کرنی چاہیے یہ ہمارے نفس کی آواز ہے. لعنت اس بندے پر جس کے نفس کی یہ آواز ہو. یہ ہمارے نفس کی آواز ہے, یہ ہماری خواہشات نفس ہے نا. اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ. اے مومنوں میرے رسول کی عزت بھی کرو, تعظیم بھی کرو.
اگر کوئی سنی اپنے نفس کی آواز پر کہتا ہے تعظیم کرنی چاہیے، اللہ کا حکم سمجھ کے نہیں کرتا تو غلط راستے پر جائے۔